लानती लोग ऐसी बात करते हैं। बेगैरती की इंतहाएं अपने फ़राइज़ तुम्हें मालूम है, पुलिस रूल में लिखे हुए हैं। क्या मजबूरी है? ज़्यादा से ज़्यादा तब्दील हो जाएगा ना, कोई नौकरी तो कोई नहीं ले सकता, छीन सकता है। इनको अपनी बीवी बच्चों से शर्म नहीं आती है, वर्दी पहन के उनके साथ खाना किस तरह खाते हैं। हमारी मजबूरी है, कोई क्या मजबूरी है? निज़ाम को तुम लोगों ने जो है तबाह व बर्बाद कर दिया। घर में आके कहते हो मजबूरी है, ऊपर सीना थान के चलते हो। ये यहाँ पे स्टार भी लगाए होते हैं। पता नहीं कितनी गिरी हुई पुलिस बना दी है ईसाई जी ने। खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस जिस पे हम फ़ख्र करते थे, जो हमारा फ़ख्र था, हमारा प्राउड था, हमारी मोहब्बत थी, जो अखलाकियात और जो इंतहाई अच्छी खसलतों से भरपूर पुलिस थी, जो पाकिस्तान की दलेर तरीन पुलिस थी, जो पाकिस्तान के उस पुलिस में शुमार होती थी जो आवाम के साथ मोहब्बत रखती थी और इंतहाई अखलाक से पेश आती थी। क्या हशर कर दिया है अपनी पुलिस का आपने, क्या आपने उसकी शबीह बना दी है। ये खैबर पख्तूनख्वा की तारीख़ में ऐसे गनावने किरदारों को नहीं बुलाया जाएगा। मैं अब तो तादाद की चीज़ों से भी आज़ाद हो गया हूँ। पहले गिनता था, 7 हो गई, 8 हो गई, 11, 12, जब 25 हो गई मैंने कहा बढ़ गए, सारे FIR बढ़ गए। अब हम तादाद, वो कहते हैं ना, लामहदूद हो गए। अब मैं गिनूंगा नहीं। हर उस जालिम को नहीं छोड़ेंगे जिन्होंने गलत पर्चे किए हैं, इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया है, और इंशाअल्लाह उनको अदालतों में घसीटेंगे। इन 2 चीफ सेक्रेटरी और IG खैबर पख्तूनख्वा के खिलाफ तमीन अदालत की दरख्वास्त 1-2 दिन में दायर कर रहा हूँ। शुक्रिया। लेकिन पुलिस सर जो KPK की है, वो जब भी कोई कार्रवाई करती है तो एक लफ्ज़ कहती है कि हमारी मजबूरी है, हमें ऑर्डर है। वो ऑर्डर या मजबूरी क्या है? वो मजबूरी जो है ना, वो लानती लोग ऐसी बात करते हैं। बेगैरती की इंतहाएं अपने फ़राइज़ तुम्हें मालूम है, पुलिस रूल में लिखे हुए हैं। क्या मजबूरी है? ज़्यादा से ज़्यादा तब्दील हो जाएगा ना, कोई नौकरी तो कोई नहीं ले सकता, छीन सकता है। इनको अपनी बीवी बच्चों से शर्म नहीं आती है, वर्दी पहन के उनके साथ खाना किस तरह खाते हैं। हमारी मजबूरी है, कोई क्या मजबूरी है? निज़ाम को तुम लोगों ने जो है तबाह व बर्बाद कर दिया। घर में आके कहते हो मजबूरी है, ऊपर सीना थान के चलते हो। ये यहाँ पे स्टार भी लगाए होते हैं। पता नहीं कितनी गिरी हुई पुलिस बना दी है ईसाई जी ने। खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस जिस पे हम फ़ख्र करते थे, जो हमारा फ़ख्र था, हमारा प्राउड था, हमारी मोहब्बत थी, जो अखलाकियात और जो इंतहाई अच्छी खसलतों से भरपूर पुलिस थी, जो पाकिस्तान की दलेर तरीन पुलिस थी, जो पाकिस्तान के उस पुलिस में शुमार होती थी, जो आवाम के साथ मोहब्बत रखती थी और इंतहाई अखलाक से पेश आती थी। क्या हशर कर दिया है अपनी पुलिस का आपने, क्या आपने उसकी शबीह बना दी है। ये खैबर पख्तूनख्वा की तारीख़ में ऐसे गनावने किरदारों को नहीं बुलाया जाएगा। मरवा साहब, रोज़ाना की बुनियाद पर आप पर FIRs हो रही हैं, कहाँ तक पहुँची है ये गिनती FIRs की? तादाद मालूम हो चुकी है? मैं अब तो तादाद की चीज़ों से भी आज़ाद हो गया हूँ। पहले गिनता था, 7 हो गई, 8 हो गई, 11, 12, जब 25 हो गई मैंने कहा बढ़ गए, सारे FIR बढ़ गए। अब हम तादाद, वो कहते हैं ना, लामहदूद हो गए। अब मैं गिनूंगा नहीं। जो देगा तो बेल कराऊंगा, जो नहीं देगा गिरफ्तार करेगा, और पर्चा किए खुशी से गिरफ्तारी दूंगा। लेकिन इन FIR, इन कंडों से, हाँ अलबत्ता जो ज्यादती करेगा, IG खैबर पख्तूनख्वा कर रहे हैं ना, इंशाल्लाह इन द कन्वेंशन अब उसके करतूत हम एक्सपोज करेंगे, उसके बारे में बताएंगे कि कैसा वो इंसान है, कहाँ कहाँ पुलिस के साथ ज्यादतियाँ की हैं। और इंशाल्लाह मैं उनको मैसेज देना चाहता हूँ कि हमें उस मकाम पे न ले जाया जाए कि पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ आपके ज़ात को जो है तख्ता मश्क बनाएं, फिर सोशल मीडिया पे आपकी तस्वीर होंगी, आपके करतूत लिखे जाएंगे। हमें इस नेज पे न पहुँचाएँ, वरना हमारी PTI की जंग फिर आपके साथ जाती होगी। KPK में भी आपके कन्वेंशन हो रहे हैं, उसके बाद आप पंजाब में शुरू करने जा रहे हैं। क्या आपको लग रहा है कि पंजाब में आपको लेवल प्लेइंग फील्ड मिल जाएगी जिस तरह KPK भी नहीं मिली? पंजाब में इससे ज़्यादा सख्तियों का सामना करना पड़ेगा। करे ना, क्या सख्तियाँ हैं? ज़्यादा से ज़्यादा ये हम पे गोली चला सकते हैं, उधर KP में कर दिए तो चलाएं। और भाई ये हमारा हक है कन्वेंशन करना, जलसे करना, जलूस करना।
سختیوں سے، وردیوں سے، وہ مخلوق ہم ہے ہی نہیں کہ ان وردیوں سے اور ان سختیوں سے ڈریں یا پیٹ دکھائیں۔ انشاءاللہ کریں گے، ڈنکے کی چوٹ پہ کریں گے، ہمارا حق ہے، جس کو بری لگتی وہ لاکھ دفعہ بری لگے۔ سر کے پی کے عوام نے، جس طرح باجوڑ کے عوام نے اور کوات کے عوام نے آپ کو پروٹیکشن دی اور آپ کو گرفتاری سے بچا، تو اس بارے میں کیا کہیں گے سر؟ دیکھیے، خیبر پختونخوا میں تو یہ روایت ہے، باجوڑ کے عوام کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، خصوصاً انور زیب خان کو، جو بیچارہ اب گرفتار ہو گیا، اپنی گرفتاری دی، مجھے گرفتار نہیں ہونے دیا، اور سلام ہے ایسے لوگوں کو، ایسے اقوام کو۔ باجوڑ کے لوگوں نے بڑی غیرت کا مظاہرہ کیا، بڑے دور تک ہم گئے تھے، بڑے راستے تھے، لیکن انہوں نے مجھے نکلوا کے ہی دم لیا۔ تو ایسے لوگ تاریخ میں پھر یاد رکھے جاتے ہیں۔ سر کوات آپ کیسے پہنچ گئے؟ کیونکہ باجوڑ کی پولیس آپ کو باجوڑ میں ڈھونڈ رہی ہے۔ میں جس انداز سے اب پہنچتا ہوں، اگر میں بتانا شروع کر دوں، یہ سارے میرا پروگرام خراب کر دیں گے، تو لہذا مجھے میرے طریقے سے جانے دو۔ انشاءاللہ آج تک جتنے پرچے ہوئے ہیں سب میں نے عدالت سے رجوع کر لیا ہے، آئندہ ہوں گے، بسم اللہ، خوش آمدید کرتے رہیے گا۔ میں عدالتی جو ہے سہارا لیتا رہوں گا، اور جو ہمارا مشن ہے کنونشن کا، جلسوں کا، تقاریب کا، جب بلاول کرے گا نا، مولانا فضل الرحمان کرے گا اور این پی کے لوگ کریں گے، تو پھر ہم بھی کریں گے۔ ہمیں پھر آپ کے این او سی کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ وردی کے اوپر بھی ایک طاقت ہے جو وردی والوں کو کنٹرول کر رہی ہے؟ جی لگتا کیا ہے، سب کو لگتا ہے۔ کیا لگتا ہے؟ آپ کو نہیں لگتا ہے؟ سوال بھی پوچھ رہے ہو، جواب بھی دے رہے ہو۔ سر آپ رات کو کوات سے اسلام آباد پہنچ گئے تو راستے میں کوئی مشکل آپ کو نہیں آئی؟ جناب علی، پولیس والے جو ہے نا، ان کے ادھر ڈبوں میں کچھ عقل ہوتی نا تو وہ مجھے گرفتار کر لیتے۔ ہر ناکے پر انہوں نے پولیس کی باریاں نفری بٹھائی تھی۔ میں نے کنونشن میں اعلان کیا کہ اس روڈ پر جاؤں گا، تو جناب سارے اس روڈ پہ چل گئے۔ تو یہ ان کی عقل ہے، میں کسی اور روڈ سے نکل گیا۔ شکریہ۔ لعنتی لوگ ایسی بات کرتے ہیں، بغیرتی کی انتہائیں، اپنے فرائض تمہیں معلوم ہے پولیس رول میں لکھی ہوئے ہیں، کیا مجبوری ہے؟ زیادہ سے زیادہ تبدیل ہو جائے گا نا، کوئی نوکری تو کوئی نہیں لے سکتا، چھین سکتا ہے۔ ان کو اپنی بیوی بچوں سے شرم نہیں آتی ہے، وردی پہن کے ان کے ساتھ کھانا کس طرح کھاتے ہیں؟ ہماری مجبوری ہے، کوئی کیا مجبوری ہے؟ نظام کو تم لوگوں نے جو ہے تباہ و برباد کر دیا، گھر میں آ کے کہتے ہو مجبوری ہے، اوپر سینہ تھان کے چلتے ہو، یہ یہاں پہ سٹار بھی لگائے ہوتے ہیں۔ پتہ نہیں کتنی گری ہوئی پولیس بنا دی ہے عیسائی جی نے۔ خیبر پختونخوا کی پولیس جس پہ ہم فخر کرتے تھے، جو ہمارا فخر تھا، ہمارا پراؤڈ تھا، ہماری محبت تھی، جو اخلاقیات اور جو انتہائی اچھی خصلتوں سے بھرپور پولیس تھی، جو پاکستان کی دلیر ترین پولیس تھی، جو پاکستان کے اس پولیس میں شمار ہوتی تھی جو عوام کے ساتھ محبت رکھتی تھی اور انتہائی اخلاق سے پیش آتی تھی، کیا حشر کر دیا ہے اپنی پولیس کا آپ نے؟ کیا آپ نے اس کی شبیہ بنا دی ہے؟ یہ خیبر پختونخوا کی تاریخ میں ایسے گناونے کرداروں کو نہیں بلایا جائے گا۔